मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। उसने आपको कहा हो कि तुम मेरे घर आना, मैं तुम्हें, एक आदमी की आदत थी किसी को दावत पे बुलाता तो कहता कभी हमारे घर की भी दाल रोटी खा लो। लोगों की आदत होती है ना, हमारे गरीब खाने पे आओ, कभी दाल रोटी हमारी भी खा लो। मकसद ये होता है हमारा तो बड़ा बंगला है और हम कोरमा और वगैरह वगैरह बिरयानी और मज़े की चीज़ें बनाएंगे। उनको लोग आजिज़ी में क्या कहते हैं? गरीब खाना, और हमारी भी दाल रोटी, ऐसे कहते हैं। तो एक शख्स ने किसी दूसरे को दावत दी, यार कभी हमारे भी घर की दाल रोटी खा लो आके। ये चला गया कि मिलेगी तो कोरमे बिरयानी, कहने को तो सब क्या कहते हैं? दाल रोटी, लेकिन मिलेगा तो कोरमा। जब वहां गया तो देखा वाकई में दाल रोटी रखी हुई थी। तो जो होस्ट था जिसने बुलाया था उसका कुत्ता भौंक रहा था बहुत ज्यादा। तो जो होस्ट मेजबान था उसने कुत्ते से कहा चुप हो जा वरना मैं तेरी टांगे तोड़ दूंगा। तो ये मेहमान कुत्ते से कहता है चुप हो जा, ये वाकई में टांगे ही तोड़ेगा, क्योंकि ये जो कहता है इसका वही मतलब होता है। हम धमकी देते हैं टांगे तोड़ देंगे, माएँ बच्चों को धमकियां देती है चुप हो जा तेरी जबान काट दूंगी, तेरी जबान प्लास से पकड़ के बाहर निकाल दूंगी। कैसी कैसी धमकियां माएँ बच्चों को दे रही होती हैं। जो चंगेज खान और हलाकू खान ने बगदाद के खलीफा को वो धमकियां नहीं दी थी, माएँ ऐसी धमकियां बच्चों को देती हैं, लेकिन उस पर अमल करती हैं, बस वो डराने के लिए होता है। तो यहां भी वो समझे कि सिर्फ वैसे ही मजाक कर रहे दाल रोटी, और कुत्ते को कह रहे टांगे, तो कुत्ते को कहता है ये वाकई में तेरी टांगे तोड़ देगा। तो उनका जो खुदा से रिलेशन है ना गैर मुस्लिमों का, हम मुस्लिम हैं, हम में और गैर मुस्लिम में फर्क क्या है? गैर मुस्लिम का गॉड से, खुदा से, अल्लाह से, भगवान से जो रिलेशन है वो इंतहाई कमजोर होता है। हत्ता के आपस का रिलेशन भी इतना कमजोर नहीं होता जितना खुदा से रिलेशन कमजोर होता है। बस वो इतना ही रिलेशन है, ओ माय गॉड और दो चार चीजें। तो इसलिए अल्लाह कहते हैं कि वो वाला रिलेशन अल्लाह से कायम करो जो इस्लाम ने बताया है, तो मैं उस रिलेशन को रिलेशन मानूंगा। अदरवाइज ये रिलेशन के नाम पे मजाक है। आपका दोस्त है या आपकी शादी हो गई, बीवी की मिसाल देता हूं वो ज्यादा बेहतर है। आपने लड़ के शादी की, अपने अब्बा से को मनाया, फिर अपने ससुर साहब के पाँव में पड़ गए। मैं आपको मनाने का तरीका भी समझा रहा हूँ। आप ससुर साहब के पाँव में पड़ गए, आपने जाके और बहुत रिक्वेस्ट की, बड़ी जो है दुआएं मांगी, और बेल आखिर आपको बीवी मिल गई, और आप कह रहे हो मैं तुम्हारे लिए आसमान से तारे तोड़ के लाऊंगा, मैं ये कर दूंगा, मैं यूं कर दूंगा। बहुत खुश हो गए आप उससे। अब वो कहती है बाहर जब जा रहे हो तो वापसी पे 6 अंडे लेते हुए आना। आप ना अंडे लेकर आ रहे हो, ना नान नफका दे रहे हो, ना उसका गैस का बिल दे रहे हो, ना बिजली का बिल दे रहे हो, और बस मोहब्बत की बातें सुबह शाम कर रहे हो आप। तो बीवी आपकी इस मोहब्बत के दावों को मानेगी? लेकिन जब कोई मसला होता है आप कहते हो ओह माई वाइफ, जैसे गैर मुस्लिम कहते हैं ओह माई गॉड। अब बेगम कह रही है तुम ना कोई मुझे खर्चा देते हो, ना मुझे कपड़े बना के देते हो, ना कहीं बाहर घुमाने फिराने अपने साथ लेके जाते हो, हम हनीमून भी मनाने नहीं गए, हमारे बच्चों के हनीमून का टाइम हो गया और हमने अब तक हनीमून नहीं बनाया। तो आप कहते हो देखो मेरा तुमसे रिलेशन ना होता तो बात पे मैं ओह माई वाइफ ना कहता। तो बीवी मान लेगी इस रिलेशन को? कोई भी नहीं मानता भाई। तो गैर मुस्लिम जो अल्लाह को मानते हैं उनका अल्लाह से इतना रिलेशन भी नहीं है जो दो भाइयों का आपस में होता है, बाप बेटे का आपस में होता है, आपके किसी रिलेटिव का आपस में होता है। इसलिए इस्लाम इस रिलेशन को रिलेशन नहीं मानता। इस्लाम कहते हैं वो वाला रिलेशन चाहिए जो अल्लाह बताता है पैगंबरों के जरिए। इसलिए पैगंबरों पर ईमान भी जरूरी है। अगर हम पैगंबरों पर ईमान नहीं लाते ना, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, मूसा अलैहिस्सलाम पर, ईसा अलैहिस्सलाम पर, पैगंबरों पर अगर हम ईमान नहीं रखते तो इसका मतलब हम अल्लाह को, खुदा को तो मानते हैं
لیکن خدا بندوں سے کیا چاہتا ہے، کن چیزوں کو خدا پسند کرتا ہے، کن چیزوں کو خدا پسند نہیں کرتا، وہ تو بھائی ہمیں پیغمبروں سے پتہ چلتا ہے. اگر پیغمبروں کو بیچ میں ہم نے نکال دیا تو پھر اللہ پر ایمان لانے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، تو کوئی فائدہ ہی نہیں ہے. اس لیے اللہ پر ایمان میں دوسری چیز جو سب سے بڑی ہے وہ کیا ہے؟ پیغمبروں پر ایمان. کیونکہ پیغمبروں نے ہمیں اللہ کی کتابیں دی، پیغمبروں نے ہمیں اللہ کے احکامات دیے ہیں. اس لیے پیغمبر کے کو سچا ہونا بھی اللہ نے ثابت کیا ہے. اب پیغمبر پر ایمان بھی ضروری ہے نا. میں نے بتایا جو چیز ضروری ہوتی ہے وہ انتہائی آسان ہوتی ہے. کیا خیال ہے بھائی؟ آکسیجن ضروری، اس کا حصول انتہائی آسان. پانی اس کے بعد ضروری، اس کا حصول انتہائی آسان. کھانا اس کے بعد ضروری، اس کا حصول انتہائی آسان. کوئی زیادہ راکٹ سائنس کی ضرورت نہیں ہے اس میں. تو ایسے ہی نبیوں پر ایمان بھی چونکہ بہت زیادہ ضروری ہے، اس لیے اللہ نے نبیوں کی زندگی کو ایسا صاف ستھرا بنایا، ان کی سیرت کو اتنا پاکیزہ بنایا، ان کی تعلیمات کو اتنا اٹریکٹیو بنایا ہے کہ ان کی تعلیمات اور ان کے مذہب کو دیکھتے ہی انسان اس پر ایمان لے آتا ہے، اگر اس کے دل میں ضد اور ہٹ دھر بھی نہ ہو. تو اس لیے دو راستے اللہ نے بتائے، ایک گمراہی کا راستہ اور ایک ہدایت کا راستہ. اب ہدایت کا راستہ کیا ہے؟ اللہ پر ایمان. پھر اللہ اور بندوں کے درمیان ریلیشن کا کام کرتے ہیں انبیاء، پیغمبر. تو دوسرے نمبر پر کس پر ایمان؟ پیغمبر پر ایمان. یہاں تک تو الحمدللہ ہم سب کو ہدایت حاصل ہے. آپ جتنے یہاں مجھے سننے کے لیے آئے ہیں سب ایک خدا پر یقین رکھتے ہیں، ایسا ہی ہے نا؟ اس کے بعد ہم سب جتنی ہماری بہنیں یہاں بیٹھی ہیں، جتنے اسٹوڈنٹس یہاں بیٹھے ہیں، ہم سب سید الانبیاء محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو لاسٹ میسنجر آف گاڈ سمجھتے ہیں. اس میں تو کوئی شک نہیں ہے نا. آگے مسئلہ ہو رہا ہے، میسنجر آف گاڈ جو بات کہتے ہیں وہاں ہم مسئلہ کرتے ہیں. قرآن جو باتیں کرتا ہے وہاں ہم عمل میں کمزور ہوتے ہیں. قرآن نے جو ہمیں احکامات دیے ہیں، ہدایت کا تیسرا درجہ یہ ہے کہ ان احکامات کو فالو کیا جائے. میں سب سے پہلا حکم عقیدہ توحید، ہمیں اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرنا، صرف یا اللہ مدد. سمجھ میں آیا کہ نہیں آیا؟ یا اللہ مدد کے علاوہ کوئی نعرہ ایکسیپٹیبل نہیں ہے، قابل قبول نہیں ہے. دوسرے نمبر پر اللہ نے اپنے ریلیشن کو مضبوط کرنے کے لیے نماز قائم کرنے کا حکم دیا. یہاں جتنے لوگ بیٹھے عزم کریں ہم پابندی سے 5 نمازیں فرض ادا کریں گے، کبھی بھی کسی صورت میں نماز کو اپنے وقت سے ضائع نہیں ہونے دیں گے. تیسرے نمبر پہ اللہ نے اپنے ریلیشن کے بعد سب سے جو زیادہ ریلیشن بتایا ہے وَهَدَيْنَاهُ النَّجْدَيْنِ. میں نے بتایا نا جو ایمان رکھتے ہیں اچھے اعمال وہی کرتے ہیں، جو اللہ پہ ایمان نہیں لاتے وہ اچھے عمل نہیں، وہ چند چیزوں کو تو لے کر آ جائیں گے، چند تکلفات کو، اچھے عمل نہیں ہو سکتے ان سے. اگر اچھے عمل ہوتے تو نماز پڑھتے، عقیدہ توحید کے قائل ہوتے.